नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। शैम्पू के ज़्यादा इस्तेमाल से औरतों के बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। कपड़ों को बेरंग होने से बचाना है तो इनको उल्टा करके धोएं और सुखाएं। औरतें सेहतमंद रहना चाहती हैं तो हाथों से कपड़े धोने की आदत बनाएं। चावल ज़्यादा खाने से जुएँ पैदा होती हैं। माहवारी के दौरान ज़्यादा मिर्चें इस्तेमाल करने से गुरेज करें। ये मिर्चें सूजन और दर्द को बढ़ाती हैं। कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। डेंगू के मरीज़ को हर 2 घंटे बाद बकरी का दूध हस्बे तबीयत पिला दिया जाए तो इंशाअल्लाह शिफा मिलेगी। जो बच्चे बचपन में ज़्यादा शरारतें करते हैं ऐसे बच्चे ज़हीन होते हैं। शाम को ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाने से बीमारियां घेर लेती हैं। कोई भी अच्छी खुशबू इस्तेमाल करने से दिमाग को राहत और आराम मिलता है। हरे धनिए का अर्क छालों पर लगा लो, छाले एक दिन में ख़त्म हो जाएंगे। बार बार पेशाब आने या मिसाने की कमज़ोरी हो तो इसके लिए आप मुट्ठी भर भुने हुए चने और चंद दाने किशमिश के रोज़ाना खाना शुरू कर दें। जिस्म के किसी हिस्से पर मोच आ जाए तो इस हिस्से पर बर्फ़ की टकोर करें। ज़रूरत से ज़्यादा सोने वाला इंसान हमेशा उदास रहता है। दिमाग को तेज़ करना है तो निहार मुँह रात को भीगे हुए बादाम खाएं। 3 मिनट पैदल चहलकदमी करने से ब्लड प्रेशर में कमी होती है। एक लीमू पानी में उबाल कर पी लेने से बदन की थकावट दूर हो जाती है। अदरक खाने से पट्टों को ताकत मिलती है। सफ़ेद चनों का इस्तेमाल शुगर को कम करता है। अंडे की जर्दी बालों में लगाने से बाल चमक उठते हैं। कान के पीछे तेल लगाने से चुस्ती आती है। गर्दन पर तेल लगाएं, सुस्ती दूर हो जाएगी। मुसलसल तरक्की का एक ही राज है, अपनी कामयाबियों को रेत पर लिखें और अपनी नाकामियों को पत्थर पर। नाफ में तेल डालने से वज़न कम हो जाएगा। बालों को चंद मिनट के लिए नमकीन पानी में भिगोने से जुएं मर जाती हैं। पथरी के मरीज़ चावल हरगिज़ मत खाएं। अदरक के पानी से कमरे के कोनों में छिड़काव करने से कीड़े मकोड़े नहीं आते। खाने में प्याज और लहसुन का इस्तेमाल मैदे को तंदुरुस्त रखता है। बर्तनों को रेत से साफ़ किया जाए तो बर्तन चमक उठेंगे। तवील बुखार हो जाना अल्लाह के राज़ी होने की निशानी है। करेलों का रस रोज़ाना पीने से पथरी पेशाब के रास्ते टूट कर निकल जाती है। रोज़ाना 7 दाने किशमिश रात को पानी में भिगो दें और निहार मुँह किशमिश खा लें और पानी पी लें। ये ऐसा एनर्जी ड्रिंक है जो सिर्फ 10 दिनों में घोड़े जैसी लाजवाब ताकत समेत क़ुव्वत मदाफ़त में इजाफ़ा करता है। पट्टों की कमज़ोरी, जिस्म से फासल में की सफाई और खून की कमी को कुदरती तौर पर दूर करने का ज़रिया बनता है। मुर्गी का गोश्त ज़्यादा इस्तेमाल करने से बदन की चर्बी बढ़ती है। इसके अंदर मौजूद बैक्टीरिया बदन में सोजिश पैदा करते हैं। घुटनों का दर्द ना जाता हो तो काले चने गर्म दूध के साथ पी जाओ और दर्द ख़त्म हो जाएगा। हल्दी वाला दूध पीने से कमर की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होती। अगर मैदे में गैस का मसला हो तो ग्रीन टी का कप बनाकर पी लिया करें। अगरबत्ती की खुशबू सूंघ लेने से पुराना ज़ुकाम भी ठीक हो जाता है। मैदे की कमज़ोरी का मसला हो तो साबूदाने की खीर बनाकर खाएं। भिंडी खाने से औरत को फ़ायदा होता है। सोने से पहले आलू बुखारा खा लिया जाए तो बेचैनी नहीं होती। चावलों के ऊपर से पानी पीने से सर के बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। खाली पेट अदरक का छोटा सा टुकड़ा निकल लेने से पेट की चर्बी पिघलती है। जो इंसान ऊँटनी का दूध इस्तेमाल करता है उसका चेहरा जवानों जैसा दिखाई देता है। पेशाब को ज़्यादा देर तक रोकने से गुर्दे में पथरी पैदा हो जाती है। नमकीन खाना खाएं, बुढ़ापा देर से आएगा। काला पखाना आना बीमारी लगने की निशानी है। हाथ के अंगूठे को दबाने से भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं। अपने दांतों को हमेशा के लिए ज़बरदस्त रखना है। खाने के बाद अच्छी तरह कुली करें। पट्टों की कमज़ोरियाँ, जोड़ों का दर्द हो तो हरी मिर्च ऐसी सब चीज़ है जो रोज़ाना इस्तेमाल करने से जोड़ लोहे जैसे मजबूत हो जाएंगे। सूरत मुदस्सर की एक बार तिलावत कर लिया करो, हाफ़ज़ा मजबूत हो जाता है। प्याज सूंघ लिया करो, दिल की बीमारियों के लिए मुफीद है। नीम गर्म पानी इस्तेमाल कर लिया करो, दिल के वाल कभी बंद नहीं होंगे।
چنے کی دال کھانے سے بخار قریب نہیں آتا، زیادہ چائے دانتوں کو کمزور کر دیتی ہے۔ گھر میں کچھ بھی بناؤ، اس میں 2 چٹکی بانس کی جڑ کا سفوف ڈال دو، انشاءاللہ قد میں اضافہ ہوگا۔ اور دوسرے دن اپنے گھر کے دروازے اور کھڑکیاں کھولیں۔ نہار منہ لسی پی لیا کرو، بال مضبوط ہوتے ہیں۔ دل کی بیماری میں مبتلا لوگ آلو بخارا کھایا کرو۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو اس کی جڑوں میں دہی والی لسی ڈال دو۔ پیٹ میں جو گیس ہو اس کو جتنا ہو سکے خارج کرو، ورنہ یادداشت پر اثر پڑے گا۔ اپنے پٹھوں کی روزانہ زیتون کے تیل سے مالش کرو، پٹھے مضبوط رہیں گے۔ زیادہ غصہ دماغ کی کمزوری کر دیتا ہے۔ جو بندے روٹی سے قبل پانی پیتے ہیں، ایسے لوگ لمبی اور صحت مند زندگی پاتے ہیں۔ املی آلو بخارے کا پانی پی لیا کرو، بدن کی چربی پگھلتی ہے اور چہرے کے کیل مہاسے بالکل صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر پودینے کا قہوہ روزانہ صبح و شام 1 پیالی پیا جائے تو نہ صرف معدہ درست رہتا ہے بلکہ چہرے پر نکھار آتا ہے۔ اگر بچوں کے پیٹ میں درد ہے تو چند دانے پودینے کے بیج چبانے کے لیے دیں۔ گردے کی پتھری کو ختم کرنے کے لیے پودینہ بہترین ہے۔ گردے کی بیماریاں، گردے کی کمزوری عربی کھانے سے دور ہو جاتی ہے۔ نیم گرم پانی پیو، دماغ تیز کام کرے گا۔ اپنا صبح کا ناشتہ زبردست کرو گے تو آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ کولیسٹرول بڑھ جائے تو بھنڈی کا سالن کھاؤ۔ چہرے پر جھریاں آنے کی اصل وجہ زیادہ ٹھنڈے پانی کا استعمال ہے۔ اگر آپ کو جسمانی کمزوری ہو جائے تو خالی پیٹ دودھ میں 3 کھجوریں ابال کر کھاؤ۔ ہری مرچ کی چٹنی کے استعمال سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ جو دائیں طرف منہ کر کے زیادہ لیٹتا ہے اس کو زندگی پر پتھری نہیں ہوتی۔ دوپہر کے وقت نمکین پانی پینے سے جگر کبھی خراب نہیں ہوتا۔ زیادہ بائیں جانب منہ کر کے سونے والے کو دل کی بیماری ہو جاتی ہے۔ اپنے معدے کی حفاظت اس طرح کریں کہ کھانے کے فوری بعد مت سوئیں۔ ورزش روزانہ کریں، کھانے کی روٹین سیٹ کریں اور ایک بار میں زیادہ نہ کھائیں۔ کھانے کے ساتھ اگر پانی پینا ہے تو کھانے سے پہلے پیو یا کھانے کے درمیان، کھانے کے بعد ہرگز نہ پیو۔ نہار منہ شبنم پر چلو، بلڈ پریشر کنٹرول رہے گا۔ نہار منہ ایک کیلا کھانے والے بندے کی جسمانی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ سر کے درمیان والی جگہ پر مسلسل دبانے سے دماغ کو سکون ملتا ہے اور بلڈ پریشر قدرتی طور پر کم ہوتا ہے۔ ماہر نفسیات کے مطابق جو لوگ 9 گھنٹے یا 9 سے زیادہ گھنٹے سوتے ہیں ان کی یادداشت بہت جلدی کمزور ہو جاتی ہے۔ لیمن قہوہ بنا کر پیو، گلا ٹھیک ہو جائے گا۔ بدن کی بدبو نہیں جاتی ہو تو پانی کے اندر عرق گلاب شامل کر کے نہا لو۔ چہرے کا رنگ صاف اور خوبصورت کرنا ہے تو آلو بخارا کھایا کرو۔ فالسے کا شربت پی لینے سے معدے کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔ صبح جلدی اٹھنے والے انسان کو کبھی کوئی بیماری نہیں گھیر سکتی۔ سونے سے قبل اپنے سر پر پانی ڈال لیا کرو، دماغ فریش ہو جاتا ہے۔ سیب کے پتے پیس کر ماتھے پر لگاؤ، دماغ میں طاقت آتی ہے۔ صبح نہار منہ 1 دانہ کھجور کا کھا لینے سے معدہ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے۔ دوپہر کو کچھ دیر سونے سے عقل بڑھتی ہے۔ کچھ دیر کے لیے بھوکا رہنا طاقتور بناتا ہے اور دماغ کو تیز کرتا ہے۔ خواب میں کالے رنگ کا لباس دیکھو تو رزق کی تنگی کی نشانی ہے۔ اپنے ہاتھوں کا مساج کرو، اس سے خون کی روانگی بہتر ہوتی ہے، ڈپریشن اور پریشانی دور ہوگی۔ جب بھی پیدل واک کرنے لگو تو اس سے قبل نیم گرم پانی پی لو، کبھی کمزوری نہیں ہوگی۔ اگر موٹاپا بڑھتا جا رہا ہے تو چینی، سفید چاول اور میدے کی بنی چیزوں سے پرہیز کرو۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ مزید ایسی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔